عالی جناب ڈاکٹر انور صاحب ہیں، میں انہیں اس اسٹیج پر مدعو کرنا چاہوں گا جناب راحت اندوری صاحب کے اس شعر کے ذریعے سے کہ اگر خلاف ہے ہونے دو جان تھوڑی، اگر خلاف ہے ہونے دو جان تھوڑی ہے، یہ سب دھواں ہے کوئی آسمان تھوڑی ہے، یہ سب دھواں ہے کوئی آسمان تھوڑی ہے، اور سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، سبھی کا خون ہے شامل یہاں کی مٹی میں، کسی کے باپ کا ہندوستان۔ شعر کے ساتھ دعوت اسٹیج دیتا ہوں عالی جناب ڈاکٹر انور صاحب کو دعائیں اور جناب ڈاکٹر راحت اندوری کہ یہ اپنے تعزیتی کلمات کہیں اور اپنے اشعار سے نوازیں۔ آواز بہت زیادہ سامعین کرام، افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ ہندوستان کے مشہور اور معروف شاعر جناب راحت اندوری صاحب کا اچانک انتقال ہو جانا اردو ادب کے لیے ایک بہت بڑا خسارہ ثابت ہوا، جس کی کمی ہمیشہ اردو ادب کے لوگوں کو کھلے انہیں کی شان میں یہ پروگرام رکھا گیا، تو پیش خدمت ہے چند اشعار۔ کرتے ہیں۔ جس کے ہر لفظ سے دل کو بڑا سکون ملتا تھا، جس کے ہر لفظ سے دل کو بڑا سکون ملتا تھا، دل کو راحت دینے والا راحت ملتا۔ اور ایک اور شعر سماج فرمایا کہ زندگی کی ناؤ چاہے جتنی بھی مضبوط ہو، زندگی کی ناؤ چاہے جتنی بھی مضبوط ہو، موت کے سمندر میں ایک دن ڈوب جائے گی، موت کے سمندر میں ایک دن ڈوب جائے گی۔ زندگی کی ناؤ جتنی چاہے مضبوط ہو، موت کے سمندر میں ایک دن ڈوب جائے گی۔ اور ڈاکٹر راحت صاحب کے لیے ایک شعر ہے کہ اردو ادب کا ایک عظیم رہبر چلا گیا، ادب کا ایک عظیم رہبر چلا گیا، غمگین کر کے سب کو سنور چلا گیا، غمگین کر کے سب کو سنور چلا گیا، لے لے کے سسکیاں کہہ رہے ہیں سب ادیب، لے لے کے سسکیاں کہہ رہے ہیں سب ادیب، ہندوستان کا انمول شاعر چلا گیا، ہندوستان کا انمول شاعر چلا گیا۔ اور ایک شعر اور سماج فرمانا کہ صدا کے لیے ہم سے جدا ہو گیا، صدا کے لیے ہم سے جدا ہو گیا، رونق محفل جانے کہاں کھو گیا، رونق محفل جانے کہاں کھو گیا، اردو ادب کا خزانہ لے کر، اردو ادب کا خزانہ لے کر راحت قبر کی آغوش میں، راحت قبر کی آغوش میں سو گیا۔ اور شعر سماج فرما لیجیے کہ تیرے جانے سے سمندر کا ایک کنارہ کھو گیا، تیرے جانے سے سمندر کا ایک کنارہ کھو گیا، اردو ادب کا بہت بڑا خسارہ ہو گیا، اردو ادب کا بہت بڑا خسارہ
चंद शेर और समाज फरमाला। जिस घर में कभी कुरान की तिलावत नहीं होती, जिस घर में कभी कुरान की तिलावत नहीं होती, जिस घर में कभी कुरान की तिलावत नहीं होती, उस घर में कभी अल्लाह की रहमत नहीं होती, उस घर में कभी अल्लाह की रहमत नहीं होती। फरिश्ते लौट जाते हैं खुदा की नेमत लेकर, फरिश्ते लौट जाते हैं खुदा की नेमत लेकर, फरिश्ते लौट जाते हैं खुदा की नेमत लेकर। वहाँ लानत बरसती है कभी बरकत नहीं, वहाँ लानत बरसती है कभी बरकत नहीं होती। अगला शेर समाज फरमाएं। आसमां में चमकेगा तू अज़ल बनके, आसमां में चमकेगा तू अज़ल बनके, मेरे दिल में रहेगा तू गज़ल, मेरे दिल में रहेगा तू गज़ल। और चंद शेर और समाज फरमा लीजिए। उदास करके तुम तो चले गए, उदास करके तुम तो चले गए राहत, तेरी यादों के साए में अब कटेगी जिंदगी। उदास करके तुम तो चले गए राहत, तेरी यादों के साए में अब कटेगी जिंदगी। चंद शेर और इरशाद फरमा लीजिए, क्योंकि ये राहत साहब की याद में प्रोग्राम है तो उनकी शान में भी पढ़ना जरूरी था, और कुछ जो है पुरानी चीज़ें हमको पेश कर रहे हैं। कुछ चीज़ें भी बहुत अच्छे हैं, नए नए हमारे भतीजे भी लगते हैं, पढ़ने में भी थोड़ा सा कर रहे हैं, लेकिन एक सुना देते हैं, सुनिए सब लोग। कैसे सबको बताएं वो प्याले, कैसे सबको बताएं वो प्याले, मेरा मासूम दिल वो चुरा ले गए, कैसे सबको बताएं वो प्याले, मेरा मासूम दिल वो चुरा ले गए। उम्मीद आती नहीं है मुझे आजकल, नींद आती नहीं है मुझे आजकल, मेरी आँखों की नींद चुरा ले गए। क्या बात है, कैसे सबको बताएं, क्या बात है, बहुत शानदार, तरन्नुम भी तो बहुत अच्छा है। एक और शेर समाज इरशाद कि जहाँ बम के धमाकों ने
सरहद को हिलाना, जहाँ बम के धमाकों ने सरहद को हिलाना, वतन के सरबराहों ने वहाँ दंगा कराना, वतन के सरबराहों ने वहाँ दंगा कराना, जिसे कहते रहे सदियों से हिंदुस्तान का जन्नत, जिसे कहते रहे सदियों से हिंदुस्तान का जन्नत, सियासत ने उसी कश्मीर को दोज़ख बनाया, सियासत ने उसी कश्मीर को दोज़ख बनाना, जहाँ बम के धमाकों ने सरहद को हिला डाला, वतन के सरबराहों ने वहाँ दंगा करा डाला, जिसे कहते रहे सदियों से हिंदुस्तान का जन्नत, जिसे कहते रहे सदियों से हिंदुस्तान का जन्नत, सियासत ने उसी कश्मीर को दोज़ख बनाया, सियासत ने उसी कश्मीर को दोज़ख बनाया। और एक शेर जिंदा समाज फरमा लीजिए कि फिरका परस्तों के सर जब से उठने लगे हैं, फिरका परस्तों के सर जब से उठने लगे हैं, इंसाफ के तराजू तब से झुकने लगे हैं, फिरका परस्तों के सर जब से उठने लगे हैं, इंसाफ के तराजू तब से झुकने लगे हैं, बेगुनाहों को इंसाफ अब मिलेगा कैसे, बेगुनाहों को इंसाफ अब मिलेगा कैसे, अदालत के मनसिब भी अब तो बिकने लगे, अदालत के मनसिब भी अब तो बिकने लगे। और चंद शेर और इरशाद फरमाता कि दर्द सीने में सब छुपा लेता, दर्द सीने में सब छुपा लेता, जरा सी खुशियाँ में पा लेता, दर्द सीने में सब छुपा लेता, जरा सी खुशियाँ में पा लेता, मिलता गम से गर फुर्सत तो मिलता हमसे गर फुर्सत तो घड़ी मैं भी घड़ी मैं लेता। चलिए सब चाहते हैं कि बाद में बहुत